Вчерашнего дня у тебя... अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि पिछले एपिसोड में आपने देखा कि कहानी एक ऐसे मोड़ पर आकर रुक गई थी जहां हर किरदार अपने अपने राज और मजबूरी में उलझ चुका था। लेकिन आने वाले एपिसोड में हालात पहले से कहीं ज़्यादा दिलचस्प होने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं ज़वार की, जो अपने वालिद इजाज़ के इलाज की फिक्र में मुसलसल परेशान है। जब उसे मालूम होता है कि अस्पताल की तमाम फीस पहले ही अदा की जा चुकी है तो हैरान रह जाता है। उसे समझ नहीं आती कि आखिर इतनी बड़ी रकम किसने अदा की और क्यों। यही सवाल पूरे एपिसोड में ज़वार के जहन पर छाया रहता है। दूसरी तरफ मीर behzad बज़ाहिर ज़वार पर एतमाद करता दिखाई देता है, लेकिन हकीकत में वो अब भी इसके एक हरकत पर नज़र रखे हुए है। वो सिकंदर से ज़वार की मुकम्मल रिपोर्ट लेता है, मगर रिपोर्ट से कोई ऐसी बात सामने नहीं आती जिससे ज़वार पर शक किया जा सके। इसके बावजूद behzad की दिल का शक ख़त्म नहीं होता, क्योंकि वो हर मामले को सिर्फ सिक्योरिटी नहीं बल्कि एक बड़ी हिकमत अमली के तौर पर देख रहा है। इधर फारिस भी महसूस करती है कि ज़वार पहले जैसे नहीं रहा। वो इसकी खामोशी और परेशानी को नोटिस करती है, मगर ज़वार अपनी ज़ाती मुश्किलात इसे छुपा लेता है। यही वो लम्हा है जहाँ दोनों के दरमियान एक नया जज्बाती ताल्लुक़ आहिस्ता आहिस्ता बनता हुआ दिखाई देता है। लेकिन व्यूअर्स, असल सस्पेंस इस वक्त पैदा होता है जब कुछ नामालूम लोग और दूर से फारिस और ज़वार पर नज़र रखना शुरू कर देते हैं। अभी तक ये वाज़ेह नहीं होता कि वो किसके आदमी है, मगर इतना ज़ोर महसूस होता है कि आने वाली दिनों में ये निगरानी किसी बड़े ख़तरे की शक्ल इख्तियार करने वाली है। दूसरी जानब behzad अपने खुफिया मंसूबे पर खामोशी से अमल कर रहा है। वो नहीं चाहते कि ज़वार को कभी मालूम हो कि इसके वालिद के इलाज का खर्च किसने उठाया है, क्योंकि वो जानता है कि अगर ज़वार को हकीकत का इल्म हो गया तो शायद वो ये एहसान कभी कबूल ना करे। और फिर आखिर में एक ऐसा मंजर देखने को मिलता है जो पूरी कहानी को नए रुख पर ले जाता है। ज़वार को एक नामालूम नंबर से पैगाम मौसूल होता है जिसमें लिखा होता है कि तुम बहुत जल्द इस एहसान की कीमत अदा करने वाले हो। यही एक जुमला ज़वार को शदीद सोच में डाल देता है और यही से आने वाले केस का सस्पेंस अपने उरूज पर पहुंच जाता है। अब देखना यह होगा कि इस खुफिया एहसान के पीछे असल मकसद क्या है, ज़वार इस राज तक कैसे पहुंचेगा और क्या मीर behzad वाकई इसकी मदद कर रहा है या इसे अपनी किसी बड़े खेल का हिस्सा बना रहा है। यही सवालात अगले केस को मज़ीद सनसनीखेज़ बनाने वाले हैं। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि पिछले एपिसोड में आपने देखा कि कहानी एक ऐसे मोड़ पर आकर रुक गई थी जहां हर किरदार अपने अपने राज और मजबूरी में उलझ चुका था। लेकिन आने वाले एपिसोड में हालात पहले से कहीं ज़्यादा दिलचस्प होने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं ज़वार की, जो अपने वालिद इजाज़ के इलाज की फिक्र में मुसलसल परेशान है। जब उसे मालूम होता है कि अस्पताल की तमाम फीस पहले ही अदा की जा चुकी है तो हैरान रह जाता है। उसे समझ नहीं आती कि आखिर इतनी बड़ी रकम किसने अदा की और क्यों। यही सवाल पूरे एपिसोड में ज़वार के जहन पर छाया रहता है। दूसरी तरफ मीर behzad बज़ाहिर ज़वार पर एतमाद करता दिखाई देता है, लेकिन हकीकत में वो अब भी इसके एक हरकत पर नज़र रखे हुए है। वो सिकंदर से ज़वार की मुकम्मल रिपोर्ट लेता है, मगर रिपोर्ट से कोई ऐसी बात सामने नहीं आती जिससे ज़वार पर शक किया जा सके। इसके बावजूद behzad की दिल का शक ख़त्म नहीं होता, क्योंकि वो हर मामले को सिर्फ सिक्योरिटी नहीं बल्कि एक बड़ी हिकमत अमली के तौर पर देख रहा है। इधर फारिस भी महसूस करती है कि ज़वार पहले जैसे नहीं रहा। वो इसकी खामोशी और परेशानी को नोटिस करती है, मगर ज़वार अपनी ज़ाती मुश्किलात इसे छुपा लेता है। यही वो लम्हा है जहाँ दोनों के दरमियान एक नया जज्बाती ताल्लुक़ आहिस्ता आहिस्ता बनता हुआ दिखाई देता है। लेकिन व्यूअर्स, असल सस्पेंस इस वक्त पैदा होता है जब कुछ नामालूम लोग और दूर से फारिस और ज़वार पर नज़र रखना शुरू कर देते हैं। अभी तक ये वाज़ेह नहीं होता कि वो किसके आदमी है, मगर इतना ज़ोर महसूस होता है कि आने वाली दिनों में ये निगरानी किसी बड़े ख़तरे की शक्ल इख्तियार करने वाली है। दूसरी जानब behzad अपने खुफिया मंसूबे पर खामोशी से अमल कर रहा है। वो नहीं चाहते कि ज़वार को कभी मालूम हो कि इसके वालिद के इलाज का खर्च किसने उठाया है, क्योंकि वो जानता है कि अगर ज़वार को हकीकत का इल्म हो गया तो शायद वो ये एहसान कभी कबूल ना करे।
اور پھر آخر میں ایک ایسا منظر دیکھنے کو ملتا ہے جو پوری کہانی کو نئے رخ پر لے جاتا ہے۔ زوار کو ایک نامعلوم نمبر سے پیغام موصول ہوتا ہے جس میں لکھا ہوتا ہے کہ تم بہت جلد اس احسان کی قیمت ادا کرنے والے ہو۔ یہی ایک جملہ زوار کو شدید سوچ میں ڈال دیتا ہے اور یہی سے آنے والی کیس کا سسپینس اپنے عروج پر پہنچ جاتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس خفیہ احسان کے پیچھے اصل مقصد کیا ہے، زوار اس راز تک کیسے پہنچے گا، اور کیا میر بہزاد واقعی اس کی مدد کر رہا ہے یا اسے اپنی کسی بڑے کھیل کا حصہ بنا رہا ہے۔ یہی سوالات اگلی کیس کو مزید سنسنی خیز بنانے والے ہیں۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ پچھلے ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا کہ کہانی ایک ایسے موڑ پر آ کر رک گئی تھی جہاں ہر کردار اپنے اپنے راز اور مجبوری میں الجھ چکا تھا، لیکن آنے والی ایپیسوڈ میں حالات پہلے سے کہیں زیادہ دلچسپ ہونے والے ہیں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں زوار کی، جو اپنے والد اجاز کے علاج کی فکر میں مسلسل پریشان ہے۔ جب اسے معلوم ہوتا ہے کہ اسپتال کی تمام فیس پہلے ہی ادا کی جا چکی ہے تو حیران رہ جاتا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آتی کہ آخر اتنی بڑی رقم کس نے ادا کی اور کیوں۔ یہی سوال پوری ایپیسوڈ میں زوار کے ذہن پر چھایا رہتا ہے۔ دوسری طرف میر بہزاد بظاہر زوار پر اعتماد کرتا دکھائی دیتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ اب بھی اس کے ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ وہ سکندر سے زوار کی مکمل رپورٹ لیتا ہے، مگر رپورٹ سے کوئی ایسی بات سامنے نہیں آتی جس سے زوار پر شک کیا جا سکے۔ اس کے باوجود بہزاد کی دل کا شک ختم نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ہر معاملے کو صرف سیکیورٹی نہیں بلکہ ایک بڑی حکمت عملی کے طور پر دیکھ رہا ہے۔ ادھر فارس بھی محسوس کرتی ہے کہ زوار پہلے جیسے نہیں رہا، وہ اس کی خاموشی اور پریشانی کو نوٹس کرتی ہے، مگر زوار اپنی ذاتی مشکلات اسے چھپا لیتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں دونوں کے درمیان ایک نیا جذباتی تعلق آہستہ آہستہ بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ لیکن ویورز، اصل سسپینس اس وقت پیدا ہوتا ہے جب کچھ نامعلوم لوگ دور سے فارس اور زوار پر نظر رکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ ابھی تک یہ واضح نہیں ہوتا کہ وہ کس کے آدمی ہے، مگر اتنا زور محسوس ہوتا ہے کہ آنے والی دنوں میں یہ نگرانی کسی بڑے خطرے کی شکل اختیار کرنے والی ہے۔ دوسری جانب بہزاد اپنے خفیہ منصوبے پر خاموشی سے عمل کر رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتے کہ زوار کو کبھی معلوم ہو کہ اس کے والد کے علاج کا خرچ کس نے اٹھایا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر زوار کو حقیقت کا علم ہو گیا تو شاید وہ یہ احسان کبھی قبول نہ کرے۔ اور پھر آخر میں ایک ایسا منظر دیکھنے کو ملتا ہے جو پوری کہانی کو نئے رخ پر لے جاتا ہے۔ زوار کو ایک نامعلوم نمبر سے پیغام موصول ہوتا ہے جس میں لکھا ہوتا ہے کہ تم بہت جلد اس احسان کی قیمت ادا کرنے والے ہو۔ یہی ایک جملہ زوار کو شدید سوچ میں ڈال دیتا ہے اور یہی سے آنے والی کیس کا سسپینس اپنے عروج پر پہنچ جاتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس خفیہ احسان کے پیچھے اصل مقصد کیا ہے، زوار اس راز تک کیسے پہنچے گا، اور کیا میر بہزاد واقعی اس کی مدد کر رہا ہے یا اسے اپنی کسی بڑے کھیل کا حصہ بنا رہا ہے۔ یہی سوالات اگلی کیس کو مزید سنسنی خیز بنانے والے ہیں۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ پچھلے ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا کہ کہانی ایک ایسے موڑ پر آ کر رک گئی تھی جہاں ہر کردار اپنے اپنے راز اور مجبوری میں الجھ چکا تھا، لیکن آنے والی ایپیسوڈ میں حالات پہلے سے کہیں زیادہ دلچسپ ہونے والے ہیں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں زوار کی، جو اپنے والد اجاز کے علاج کی فکر میں مسلسل پریشان ہے۔ جب اسے معلوم ہوتا ہے کہ اسپتال کی تمام فیس پہلے ہی ادا کی جا چکی ہے تو حیران رہ جاتا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آتی کہ آخر اتنی بڑی رقم کس نے ادا کی اور کیوں۔ یہی سوال پوری ایپیسوڈ میں زوار کے ذہن پر چھایا رہتا ہے۔ دوسری طرف میر بہزاد بظاہر زوار پر اعتماد کرتا دکھائی دیتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ اب بھی اس کے ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ وہ سکندر سے زوار کی مکمل رپورٹ لیتا ہے، مگر رپورٹ سے کوئی ایسی بات سامنے نہیں آتی جس سے زوار پر شک کیا جا سکے۔ اس کے باوجود بہزاد کی دل کا شک ختم نہیں ہوتا،
क्योंकि वो हर मामले को सिर्फ सिक्योरिटी नहीं बल्कि एक बड़ी हिकमत अमली के तौर पर देख रहा है। इधर फारिस भी महसूस करती है कि ज़वार पहले जैसे नहीं रहा और वो इसकी खामोशी और परेशानी को नोटिस करती है, मगर ज़वार अपनी ज़ाती मुश्किलात इसे छुपा लेता है। यही वो लम्हा है जहाँ दोनों के दरमियान एक नया जज्बाती ताल्लुक आहिस्ता आहिस्ता बनता हुआ दिखाई देता है। लेकिन व्यूअर्स, असल सस्पेंस इस वक्त पैदा होता है जब कुछ नामालूम लोग दूर से फारिस और ज़वार पर नज़र रखना शुरू कर देते हैं। अभी तक ये वाज़ेह नहीं होता कि वो किसके आदमी है, मगर इतना ज़ोर महसूस होता है कि आने वाली दिनों में ये निगरानी किसी बड़े ख़तरे की शक्ल इख्तियार करने वाली है। दूसरी जानब बेहज़ाद अपने खुफिया मंसूबे पर खामोशी से अमल कर रहा है। वो नहीं चाहते कि ज़वार को कभी मालूम हो कि इसके वालिद के इलाज का खर्च किसने उठाया है, क्योंकि वो जानता है कि अगर ज़वार को हकीकत का इल्म हो गया तो शायद वो ये एहसान कभी कबूल ना करे। और फिर आखिर में एक ऐसा मंजर देखने को मिलता है जो पूरी कहानी को नए रुख पर ले जाता है। ज़वार को एक नामालूम नंबर से पैगाम मौसूल होता है जिसमें लिखा होता है कि तुम बहुत जल्द इस एहसान की कीमत अदा करने वाले हो। यही एक जुमला ज़वार को शदीद सोच में डाल देता है और यही से आने वाले केस का सस्पेंस अपने उरूज पर पहुंच जाता है। अब देखना यह होगा कि इस खुफिया एहसान के पीछे असल मकसद क्या है, ज़वार इस राज तक कैसे पहुंचेगा और क्या मेर बेहज़ाद वाकई इसकी मदद कर रहा है या इसे अपनी किसी बड़े खेल का हिस्सा बना रहा है। यही सवालात अगले केस को मज़ीद सनसनीखेज़ बनाने वाले हैं। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में आपने देखा कि कहानी एक ऐसे मोड़ पर आकर रुक गई थी जहां हर किरदार अपने अपने राज और मजबूरी में उलझ चुका था। लेकिन आने वाले एपिसोड में हालात पहले से कहीं ज़्यादा दिलचस्प होने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं ज़वार की, जो अपने वालिद इजाज़ के इलाज की फिक्र में मुसलसल परेशान है। जब उसे मालूम होता है कि अस्पताल की तमाम फीस पहले ही अदा की जा चुकी है तो हैरान रह जाता है। उसे समझ नहीं आती कि आखिर इतनी बड़ी रकम किसने अदा की और क्यों। यही सवाल पूरे एपिसोड में ज़वार के जहन पर छाया रहता है। दूसरी तरफ मेर बेहज़ाद बज़ाहिर ज़वार पर एतमाद करता दिखाई देता है, लेकिन हकीकत में वो अब भी इसके एक हरकत पर नज़र रखे हुए है। वो सिकंदर से ज़वार की मुकम्मल रिपोर्ट लेता है, मगर रिपोर्ट से कोई ऐसी बात सामने नहीं आती जिससे ज़वार पर शक किया जा सके। इसके बावजूद बेहज़ाद की दिल का शक ख़त्म नहीं होता, क्योंकि वो हर मामले को सिर्फ सिक्योरिटी नहीं बल्कि एक बड़ी हिकमत अमली के तौर पर देख रहा है। इधर फारिस भी महसूस करती है कि ज़वार पहले जैसे नहीं रहा और वो इसकी खामोशी और परेशानी को नोटिस करती है, मगर ज़वार अपनी ज़ाती मुश्किलात इसे छुपा लेता है। यही वो लम्हा है जहाँ दोनों के दरमियान एक नया जज्बाती ताल्लुक आहिस्ता आहिस्ता बनता हुआ दिखाई देता है। लेकिन व्यूअर्स, असल सस्पेंस इस वक्त पैदा होता है जब कुछ नामालूम लोग दूर से फारिस और ज़वार पर नज़र रखना शुरू कर देते हैं। अभी तक ये वाज़ेह नहीं होता कि वो किसके आदमी है, मगर इतना ज़ोर महसूस होता है कि आने वाली दिनों में ये निगरानी किसी बड़े ख़तरे की शक्ल इख्तियार करने वाली है। दूसरी जानब बेहज़ाद अपने खुफिया मंसूबे पर खामोशी से अमल कर रहा है। वो नहीं चाहते कि ज़वार को कभी मालूम हो कि इसके वालिद के इलाज का खर्च किसने उठाया है, क्योंकि वो जानता है कि अगर ज़वार को हकीकत का इल्म हो गया तो शायद वो ये एहसान कभी कबूल ना करे। और फिर आखिर में एक ऐसा मंजर देखने को मिलता है जो पूरी कहानी को नए रुख पर ले जाता है। ज़वार को एक नामालूम नंबर से पैगाम मौसूल होता है जिसमें लिखा होता है कि तुम बहुत जल्द इस एहसान की कीमत अदा करने वाले हो। यही एक जुमला ज़वार को शदीद सोच में डाल देता है और यही से आने वाले केस का सस्पेंस अपने उरूज पर पहुंच जाता है। अब देखना यह होगा कि इस खुफिया एहसान के पीछे असल मकसद क्या है, ज़वार इस राज तक कैसे पहुंचेगा और क्या मेर बेहज़ाद वाकई इसकी मदद कर रहा है या इसे अपनी किसी बड़े खेल का हिस्सा बना रहा है। यही सवालात अगले केस को मज़ीद सनसनीखेज़ बनाने वाले हैं। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में आपने देखा कि कहानी एक ऐसे मोड़ पर आकर रुक गई थी जहां हर किरदार अपने अपने राज और मजबूरी में उलझ चुका था। लेकिन आने वाले एपिसोड में हालात पहले से कहीं ज़्यादा दिलचस्प होने वाले हैं।
سب سے پہلے بات کرتے ہیں زوار کی، جو اپنے والد اجاز کے علاج کی فکر میں مسلسل پریشان ہے۔ جب اسے معلوم ہوتا ہے کہ اسپتال کی تمام فیس پہلے ہی ادا کی جا چکی ہے تو حیران رہ جاتا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آتی کہ آخر اتنی بڑی رقم کس نے ادا کی اور کیوں۔ یہی سوال پورے ایپیسوڈ میں زوار کے ذہن پر چھایا رہتا ہے۔ دوسری طرف میر بہزاد بظاہر زوار پر اعتماد کرتا دکھائی دیتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ اب بھی اس کے ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ وہ سکندر سے زوار کی مکمل رپورٹ لیتا ہے، مگر رپورٹ سے کوئی ایسی بات سامنے نہیں آتی جس سے زوار پر شک کیا جا سکے۔ اس کے باوجود بہزاد کی دل کا شک ختم نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ہر معاملے کو صرف سیکیورٹی نہیں بلکہ ایک بڑی حکمت عملی کے طور پر دیکھ رہا ہے۔ ادھر فارس بھی محسوس کرتی ہے کہ زوار پہلے جیسے نہیں رہا۔ وہ اس کی خاموشی اور پریشانی کو نوٹس کرتی ہے، مگر زوار اپنی ذاتی مشکلات اسے چھپا لیتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں دونوں کے درمیان ایک نیا جذباتی تعلق آہستہ آہستہ بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ لیکن ویورز، اصل سسپینس اس وقت پیدا ہوتا ہے جب کچھ نامعلوم لوگ دور سے فارس اور زوار پر نظر رکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ ابھی تک یہ واضح نہیں ہوتا کہ وہ کس کے آدمی ہے، مگر اتنا زور محسوس ہوتا ہے کہ آنے والی دنوں میں یہ نگرانی کسی بڑے خطرے کی شکل اختیار کرنے والی ہے۔ دوسری جانب بہزاد اپنے خفیہ منصوبے پر خاموشی سے عمل کر رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتے کہ زوار کو کبھی معلوم ہو کہ اس کے والد کے علاج کا خرچ کس نے اٹھایا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر زوار کو حقیقت کا علم ہو گیا تو شاید وہ یہ احسان کبھی قبول نہ کرے۔ اور پھر آخر میں ایک ایسا منظر دیکھنے کو ملتا ہے جو پوری کہانی کو نئے رخ پر لے جاتا ہے۔ زوار کو ایک نامعلوم نمبر سے پیغام موصول ہوتا ہے جس میں لکھا ہوتا ہے کہ تم بہت جلد اس احسان کی قیمت ادا کرنے والے ہو۔ یہی ایک جملہ زوار کو شدید سوچ میں ڈال دیتا ہے، اور یہی سے آنے والی کیس کا سسپینس اپنے عروج پر پہنچ جاتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس خفیہ احسان کے پیچھے اصل مقصد کیا ہے، زوار اس راز تک کیسے پہنچے گا، اور کیا میر بہزاد واقعی اس کی مدد کر رہا ہے یا اسے اپنی کسی بڑے کھیل کا حصہ بنا رہا ہے۔ یہی سوالات اگلی کیس کو مزید سنسنی خیز بنانے والے ہیں۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ پچھلے ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا کہ کہانی ایک ایسے موڑ پر آ کر رک گئی تھی جہاں ہر کردار اپنے راز اور مجبوری میں الجھ چکا تھا، لیکن آنے والی ایپیسوڈ میں حالات پہلے سے کہیں زیادہ دلچسپ ہونے والے ہیں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں زوار کی، جو اپنے والد اجاز کے علاج کی فکر میں مسلسل پریشان ہے۔ جب اسے معلوم ہوتا ہے کہ اسپتال کی تمام فیس پہلے ہی ادا کی جا چکی ہے تو حیران رہ جاتا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آتی کہ آخر اتنی بڑی رقم کس نے ادا کی اور کیوں۔ یہی سوال پورے ایپیسوڈ میں زوار کے ذہن پر چھایا رہتا ہے۔ دوسری طرف میر بہزاد بظاہر زوار پر اعتماد کرتا دکھائی دیتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ اب بھی اس کے ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ وہ سکندر سے زوار کی مکمل رپورٹ لیتا ہے، مگر رپورٹ سے کوئی ایسی بات سامنے نہیں آتی جس سے زوار پر شک کیا جا سکے۔ اس کے باوجود بہزاد کی دل کا شک ختم نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ہر معاملے کو صرف سیکیورٹی